नमाज फजर के बाद ये एक तस्बीह पढ़ने वाला दिन में 300 करोड़ हासिल करेगा। ये वजीफ़ा बड़ी मुश्किल से मिला है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन इकराम, आज जिस ख़ास तस्बीह का अमल मैं आपको बताने लगा हूँ, ये अल्लाह पाक का एक मुबारक नाम है। और फजर के बाद कोई भी मेरा भाई मेरी बहन इस तस्बीह को पढ़ लेगा तो 3 दिन ये अमल मुसलसल कर ले, बग़ैर किसी दिन छोड़े हुए, यानी कि कोई नागा नहीं करना। 3 दिन में अगर आपको 300 करोड़ भी चाहिए होगा तो इंशाअल्लाह अज़्वजल आपको मिल जाएगा। ये वजीफ़ा बड़ी मुश्किल से मिला है और मुझे अल्लाह पर पूरा यकीन है। ये बड़ा ही मुजर्रब अमल है, बड़ा ही ख़ास अमल है। नाज़रीन इकराम, जब बंदा अपने अल्लाह से मोहब्बत करता है तो अल्लाह पाक उसको ज़रूर अता फ़रमाता है। अल्लाह पाक उसको इतना अता कर देता है कि उसको फिर किसी चीज़ की कमी नहीं रहती। ये दुनिया की मोहब्बत, ये दुनिया के लोग, ये कुछ भी नहीं है अगर हमारा रिश्ता अल्लाह से मज़बूत हो जाए तो फिर सारी की सारी चीज़ें हमारी हाथ में आ जाती है। जब बंदा अल्लाह से मोहब्बत करता है तो अल्लाह की सारी मखलूक उस बंदे से मोहब्बत करती है। ये सिर्फ़ अल्लाह से मोहब्बत करने का फ़ायदा होता है। और अगर बंदा अल्लाह को छोड़कर मखलूक से मोहब्बत करे तो मखलूक उससे धोखा करती है। फिर वो मखलूक से गिले भी करता है कि मेरे साथ ये क्या हो गया, इस बंदे ने मेरे साथ ज़्यादती कर दी है, ये नहीं होना चाहिए था। तो इसलिए हमेशा अपने अल्लाह से मोहब्बत करो। सारी दुनिया आपकी हो जाएगी, हर चीज़ आपकी हो जाएगी। और किसी को हकीर मत समझो, किसी को भी ये ना समझो कि ये गरीब है, ये है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कलीमुल्लाह थे। रोज़ाना अपने रब से हम कलाम होते थे। एक दिन हुक्म हुआ कि मूसा जाओ, खुद से कमतर को तलाश करके ले आओ। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने हुक्म खुदा से सारी कायनात छान मारी, मगर अपने से कम किसी को न पाया। शाम को खाली हाथ लौटे। अल्लाह पाक ने फरमाया, ए मूसा, अगर आप एक बकरी के बच्चे को ही ले आते तो हम आपको नबूवत से महरूम कर देते। किसी को अपने से हकीर ना समझो, क्योंकि अल्लाह ने हर किसी में कोई ना कोई खूबी ज़रूर रखी है। हर किसी के अंदर कोई ना कोई सलाहियत है। किसी को भी अपने से कमज़ोर मत समझो। और दूसरी चीज़ जो मैंने बताई है वो है अल्लाह से मोहब्बत। जब अल्लाह ताला किसी बंदे के साथ मोहब्बत करता है, हज़रत सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बेशक अल्लाह सुब्हानहु ताला जब किसी बंदे से मोहब्बत करता है तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम को बुलाकर फरमाता है कि मैं फ़ला बंदे से मोहब्बत करता हूँ, बस तू भी उससे मोहब्बत कर। फिर जिब्राइल अलैहिस्सलाम उससे मोहब्बत करते हैं और आसमान में मुनादी करते हैं कि अल्लाह ताला फ़ला शख्स से मोहब्बत करता है, बस तुम भी उससे मोहब्बत करो। फिर आसमान वाले फ़रिश्ते उससे मोहब्बत करते हैं। उसके बाद ज़मीन वालों के दिलों में वो मकबूल कर दिया जाता है। और जब अल्लाह सुब्हानहु तआला किसी आदमी से नाराज़ होता है तो हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को बुलाकर फरमाता है कि मैं फ़ला बंदे से नाराज़ हूँ या बुग़्ज़ रखता हूँ, बस तुम भी उससे बुग़्ज़ रखो। फिर वो भी उससे बुग़्ज़ रखते हैं। फिर आसमान वालों में करते हैं कि अल्लाह ताला फ़ला शख्स से बुग़्ज़ रखता है तो तुम भी उससे बुग़्ज़ रखो, वो भी उससे बुग़्ज़ रखते हैं। उसके बाद ज़मीन वालों में उसकी दुश्मनी जम जाती है, यानी ज़मीन में भी अल्लाह सुब्हानहु तआला के जो नेक बंदे या फ़रिश्ते हैं वो उसके दुश्मन रहते हैं। तो मोहतरम नाज़रीन इकराम, अल्लाह से मोहब्बत करोगे तो दुनिया आपकी आसान हो जाएगी। आपकी ज़िंदगी में जितनी भी परेशानियां हैं, जितनी भी मुश्किलात है, तमाम की तमाम ख़त्म हो जाएंगी। आपको कदम कदम पर अल्लाह सुब्हानहु तआला नवाजता रहेगा। आपकी हर जो मुश्किल है, आने वाली मुश्किल है, वो ख़त्म होती रहेंगी। तो आइए नाज़रीन, अब वजीफ़े की जानिब चलते हैं। ये अमल कौन सा है, ये ख़ास वजीफ़ा कौन सा है, इसको करने का क्या तरीक़ेकार है। ये एक तस्बीह है दौलतमंद बनने के लिए। ये एक तस्बीह का राज है जो आपके साथ आज मैं शेयर करने लगा हूँ। इस तस्बीह को पढ़ लेना, पूरे यकीन से पढ़ लेना, परेशानी ख़त्म हो जाएंगी इंशाअल्लाह।
ہر مشکل ختم ہو جائیں گی۔ زندگی میں مختلف طرح کی پریشانیوں سے واسطہ رہتا ہے۔ انسان کو مختلف طرح کی آزمائشوں سے واسطہ رہتا ہے۔ حالات ہمیشہ ایک جیسے نہیں رہتے۔ زندگی میں اتار چڑھاؤ آتا رہتا ہے، تو بس آپ لوگوں نے صبر اور نماز سے کام لینا ہے۔ قرآن پاک میں بھی ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ جتنا آپ صبر کرو گے اللہ پاک آپ کو اتنا زیادہ عطا کرے گا، کیونکہ ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہے۔ کئی لوگ ایسے ہیں جن کو دنیا میں ہر طرح کی ٹھوکریں لگتی ہیں، ان کو غربت کا بھی سامنا کرنا پڑتا ہے، مشکلات بھی آتی ہے، یہاں تک کہ بھکاری اور فقیر بن جاتے ہیں، لیکن اللہ سبحانہ وتعالیٰ جب ان پر کرم کرتا ہے تو وہ اللہ سے مانگتے ہیں تو اللہ پاک اتنا عطا فرما دیتا ہے کہ کسی چیز کی کمی نہیں رہتی۔ میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ اے میرے پاک اللہ، اے میرے غفور الرحیم اللہ، سارے خزانے آپ کے ہیں، آپ کے خزانوں میں تو کسی کی کوئی کمی نہیں ہے۔ میرے اللہ، جتنے بھی لوگ پریشان حال ہیں، تنگ دست ہے، مشکلات میں گھرے ہوئے ہیں، میرے اللہ ان کی مشکلات کو ختم فرما دے اور ان کو آباد کر دے۔ ناظرین، یہ وظیفہ آپ نے کس طرح کرنا ہے؟ آپ نے فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد، جب آپ فجر کی نماز ادا کر لیں، اس کے بعد اسی جگہ پر بیٹھے رہنا ہے۔ اپنی جگہ پر تسبیح آپ کے ہاتھ میں ہو، آپ نے 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ لینا ہے۔ ایک مرتبہ میرے ساتھ بھی پڑھ لے تاکہ ثواب ہو۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ جب آپ 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ لیں گے، اس کے بعد آپ نے اسی تسبیح پر یا سمیع ایک تسبیح پڑھ لینی ہے۔ یا سمیع ایک تسبیح پڑھنے کے بعد آپ نے دوسری تسبیح پڑھ لینی ہے یا واسع، اے وسعت دینے والے۔ یہ 2 تسبیحات اللہ پاک کے ان مبارک ناموں کی پڑھ لینی ہے۔ مال و دولت میں خوب اضافہ ہوگا، اور اگر کوئی شخص اپنا کاروبار بڑھانا چاہتا ہے تو اس کے لیے بھی یہ وظیفہ بڑا ہی مجرب ہے، بڑا ہی خاص وظیفہ ہے۔ اللہ پاک اس کو بہت زیادہ عطا کر دے گا، اس کی مشکلات کو ختم کر دے گا، اس کے رزق میں، اس کی روزی میں بہت زیادہ اضافہ ہو جائے گا۔ ہر گزرتے دن کے ساتھ اس کی دولت میں اضافہ ہوتا رہے گا، اس کی مشکل سے مشکل کاموں میں آسانیاں پیدا ہوں گی، اس کی جو دلی حاجات ہوں گی وہ پوری ہوں گی۔ کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ انسان کے دل میں کئی طرح کی خواہشات ہوتی ہے جن کا وہ کسی سے ذکر بھی نہیں کر سکتا۔ کچھ خواہشات ایسی ہوتی ہے جب آپ زمانے کے سامنے، معاشرے کے سامنے کرو گے تو وہ پھر آپ کا مذاق بناتے ہیں۔ تو ناظرین اکرام، جس طرح کے بھی حالات ہوتے ہیں اللہ پاک کو ہی بتایا کرو، اپنے اللہ سے مانگ لیا کرو، اللہ سے ہر چیز میں مدد طلب کیا کرو۔ اللہ پاک بڑا ہی غفور الرحیم ہے اور وہ عطا کرنے والی ذات ہے۔ رزق کے حوالے سے، دولت کے حوالے سے پریشان نہ ہوا کرو، اللہ پاک ایسے ایسے وسائل پیدا کر دے گا کہ جو آپ نے سوچے بھی نہیں ہوں گے۔ مشکل بھی دور ہو جائیں گی، رزق میں بھی اضافہ ہوگا اور زندگی بھی بدل جائیں گی۔ اس وظیفے کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیجئے گا۔ جزاک اللہ خیراً کثیرا۔ ناظرین اکرام، اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کامنٹ میں لکھ کر ضرور شیئر کریں۔